बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, शबाना जो है वो गई हैं अपनी जिठानी की बेटी की नवासे की शादी में। तो ये तो हुई नानी, और अंबर साहिबा जो कह रही थी कि कज़न की शादी, अंबर हुई उनकी फुप्पो। अब यहाँ पे हमने देखा कि इनिशियल स्टेज से हमने इस पूरे व्लॉग में ये नोट किया है कि इस पूरी वीडियो में शादी के अलावा जो इम्पोर्टेंट थी ना चीज़, वो थी सब्सक्राइबर। और जो सबसे ज़्यादा नोटिस दिलवाया गया था लोगों का, वो सब्सक्राइबर पे ही दिलवाया गया था। कॉमन सी बात है, हमने अब तक ये तो देखा है कि भाई सब्सक्राइबर आते हैं, मिलते हैं, जिनमें लेडीज होती हैं, मगर यहाँ बड़ी हैरत हुई है देख के कि लेडीज नहीं बल्कि एक बच्चा, बिल्कुल मतलब 19-20 साल का होगा वो बच्चा, और वो जो है लड़का होने के बाद भी वो साहब जो है वीडियो देखते हैं पूरी, और वो कह रहे हैं कि मैं अंबर की भी वीडियो देखता हूँ, मैं कुकिंग विद शबाना की भी वीडियो देखता हूँ, और अम्मी जो है वो लेकर आ रही है बेटे को। तो ये क्या एक जनरेशन को चेंज करने का, उसका माहौल, उसका माइंड चेंज करने की टेक्निक नहीं है क्या? हमें वीडियो में जो दिखता है ना, हमें ज़रूरी नहीं होता कि हर चीज़ जो है उतनी ही प्योर हो, उतनी ही फिक्स हो। और मैं ये भी नहीं कहती कि जो दिखता है तो ज़रूरी नहीं है कि वो हर चीज़ फेक हो, लेकिन कुछ चीज़ें जो बहुत आसानी के साथ समझ में आ जाती हैं, आई थिंक उनको मज़ीद क्लियर करने की ज़रूरत नहीं होती। यहाँ कॉमन सेंस की बात है कि एक बच्चा एक गलत हरकत कर रहा है, ठीक है, वो जो जिसकी एज पढ़ने की है, वो बच्चा जो है इस तरीके के औरतों के प्रोग्राम देख रहा है, और उसकी माँ बड़ी खुश है कि मेरा बेटा तो भाई आपके प्रोग्राम देखता है, वो तो आपका चैनल और बहू का चैनल, बेटियों का चैनल देखता है। यहाँ लम्हे फिक्रिया ये है कि वो अपने बच्चे के लिए टेंशन ले, ठीक है, वो खुश हो रही हैं और बुकेट लेके आ रही हैं। तो कोई सब्सक्राइबर जो है ना इतना बड़ा बेवकूफ़ नहीं होता कि वो किसी के लिए लेके जाए बुकेट्स। तो यहाँ पे ठीक है सब्सक्राइबर होते होंगे, लेकिन ओवरऑल जो हमें जो दिख रहा है ना, ये जो है ना एक प्लांटेड चीज़ लग रही है। और बात ये नहीं है कि हम कोई इल्ज़ाम लगा रहे हैं, सिंपल जो दिख रहा है ना वही हम कह रहे हैं। फिर यहाँ पे आगे चलते हैं। यहाँ पे हमने देखा कि इनकी भतीजी जो है, जिनकी एक्चुअल बेटी की शादी थी, उनसे इंट्रोडक्शन करवाया कुकिंग विद शबाना ने। अब सामने उसके चचा खड़े हुए थे, लेकिन उसने जिस तरीके से अपने चचा को देख के इग्नोर किया, वो मिलने भी नहीं गई, तो क्या अंदाजा हुआ कि वो अपने चचा से नाराज है। यानी कि इन्होंने जितनी लड़ाइयाँ करवाई, जितने झगड़े करवाए, और ये बिल्कुल अलग होके बैठी रही, उसके नतीजे में अब क्या हुआ है कि वो जो बच्चे हैं ना, उनको अंदाजा हो गया कि भाई ये अंकल जो है ना, क्योंकि इनकी जो है मेरी अम्मा से नहीं बनती थी, तो जाहिर सी बात है इनकी बीवी ने लड़ाई करवाई, जो कि इनके ससुराल से सुनने में भी आया था कि भाई शबाना नहीं चाहती मिलना। उसका प्रूफ हमें मिल गया है। बच्चे जो है ना वो अपने बड़ों की खार उतार देते हैं, और यहीं पे मुझे लगा कि उसने कुछ ना कुछ नाराज़गी का पॉइंट ऑफ व्यू दिखाया है। बड़े आपस में मिल रहे थे, जिठानियाँ हैं वो उम्र की हैं और इन्हीं के बराबर है अब्बा अम्मा के, उनको अंदाज़ा होता है कि नहीं भाई रिश्तों को दबा के चल लो, गुस्सा दबा के चल लो। लेकिन जो बच्चे हैं, जो यंगस्टर्स होते हैं, वो इस चीज़ को नहीं हाइड कर सकते। फिर हमने देखा कि कोई रिलेटिव उनसे बहुत ज़्यादा मिलने नहीं आ रहा था। जिस तरीके से दूसरे शहर से कोई मिलने आता है, हमारे चचा हैं, वो ताया भी होंगे, चचा भी होंगे, लेकिन उनसे कोई मिलने नहीं आया। इट्स मीन कि इनकी लड़ाई हुई हुई थी और ये काफ़ी अरसे से अपनी फैमिली से नहीं मिल रहे थे। फिर कुकिंग विद शबाना से, अंबर से, इनसे भी किसी ने कोई ख़ास मुलाकात नहीं की। ये खुद ही अपनी वीडियो ज़्यादा बना रही थी, फिर वहाँ पे जाके वो नूरजहाँ की तरह कभी जो है बुकेट के सामने खड़ी हो जाती, कभी जो है वो जो बड़े बड़े इनके डेकोरेशन पीसेस थे वहाँ वीडियो बनाती। तो बेसिक मकसद ये भी था कि हमारा व्लॉग भी बन जाए, ठीक है। फिर यहाँ पे एक बात बताऊं, अंबर के बराबर की जो लड़कियां हैं, जो इनके जिठानी की बेटियां हैं, तो अंबर को तो जानना चाहिए था ना वो अंबर को जानती थी, ना इधर अंबर उनको जानती थी। और ये इंट्रोडक्शन ऐसे हो रहा था जैसे ये बिल्कुल फर्स्ट टाइम मिल रहे एक दूसरे से। तो पता तो चल रहा है ना कि रिश्ता सिर्फ उधर आके नहीं होता कि जहाँ जरूरत हुई तो वहाँ रिलेशनशिप बना लिया, वहाँ आप मिलने आ गए, और जब रिलेशनशिप की जरूरत नहीं हुई कि अपने अपने में रहना है, तो बस ठीक है, इट्स ओके। अभी इनको इसलिए भी मिलना पड़ता है कि इनको तहसीन की शादी करनी है। फिर जब वीडियो आ जाती है बीच में, व्लॉग्स बीच में आ जाते हैं, वहां पर जो है बहुत ज्यादा ख्याल रखना पड़ता है कि कंटेंट हो। और ये बड़ा अच्छा कंटेंट था इनके पास मिलने का, कि हम जो है मिले लोगों से, और हमारे एक होता है ना फैसिनेट होता है इंसान शादी की वीडियोस देख के, यही चीज इन्होंने यहाँ पे की है।
اور پھر یہاں پر ہم نے تو دیکھا ہے کہ یہ تو اکثر سر پہ دوپٹہ اوڑھتی ہی نہیں ہے. انہوں نے سر پہ اسپیشلی دوپٹہ اس لیے لیا ہوا ہے کہ سر کی جو دوپٹے کی جو پٹی ہے اس پہ بڑا ہی خوبصورت سا کام ہوا ہوا ہے. تو بھائی یہ بھی بڑا اچھا فیشن ہے کہ جب دل چاہے آپ ماڈرن بن جائیں اور جب دل چاہے آپ کو جب اپنا فیشن شو کرنا ہو آپ سر پہ دوپٹہ اوڑھ لیں. دیکھیں آپ ایک کوشچن آیا تھا, لوگوں نے ان سے کہا تھا کہ آپ نے جب نیٹ کی سلیو پہنی ہے تو آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اتنی چھوٹی سلیو نہ رکھتے. بات یہاں پہ میں نہیں کہوں گی, جس نے بھی کامنٹ کیا وہ اس نے بالکل ایتھیکلی بالکل صحیح کامنٹ کیا تھا. اور ان کی اماں نے جواب دیا کہ میں 2 دفعہ ٹیلر کے پاس گئی تھی سلیو صحیح کروانے. بات یہ کہ سوٹ جوڑا جو ہے انہوں نے جو پہنا تھا یہ نیا نہیں ہے, یہ تھوڑا پرانا ہے, انہوں نے 2-3 دفعہ ویئر کر چکی ہیں. اب اگر ایک شخص کو پتا ہوتا ہے کہ ہم اس طریقے کی سلیو نہیں پہنتے اور جب ہم نیٹ پہنیں گے تو نیٹ کے آگے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس طریقے کے اگر ہمیں کوئی نہ کوئی چیز جو ہے وہ ریویل ہو تو ہمیں چاہیے کہ ہم پہلے ہی اس کی کور بنوائیں. پہلے ہی انسان نقشہ بتا دیتا ہے درزی کو کہ بھائی ایسے کپڑے نہ بنانا. لیکن انہوں نے یہاں پہ اس بات کو چلو کہا کہ میں ٹیلر کے پاس گئی تھی, لیکن اس میں انہوں نے کہا کہ بیچ میں حج کو کیوں لا رہی ہیں. دیکھیں حج ایک بہت بڑی سعادت ہے اور اس کے بعد انسان میں بہت چینج آ جاتا ہے اور آنا بھی چاہیے. بات یہ کہ ویڈیو بنا رہے ہیں اور ولاگ بنا رہے ہیں, ولاگ بنانے میں ضروری نہیں ہوتا کہ انسان اپنے آپ کو ریویل کرے اور اس طریقے کے زیادہ اپنے آپ کو سیو رکھنا چاہیے انسان کو کہ یار اب تو ہم پبلک کے سامنے آ رہے ہیں, اب تو ہمیں اس قسم سے نظر نہیں آنا چاہیے کہ ہمارا کوئی ڈریس نظر آئے یا ہمارا کوئی باڈی پارٹ نظر آئے. پھر اسی طریقے سے ایک دفعہ گڑیا کے بھی ڈریس میں دیکھا گیا تھا کہ اس کے کپڑوں میں بھی اسی طریقے سے جو ہے نا دکھ رہا تھا. تو لوگوں نے یہی سمجھایا نا کہ بھائی پوری سلیو کر لو, کم از کم کونی تک تو کر لو. اب جب اماں ہی ایسے نہیں کریں گی تو بچیاں کیا فالو کریں گی ان کو. پھر اب آپ دیکھیں پوری شادی میں ہمیں دیکھا گیا کہ امرین بیچاری کو کہا گیا, ویسے تو امرین کی اتنی ورتھ نہیں ہوتی, حالانکہ ان کی اتنا اپروچ ہے کہ یہ اپنی بھتیجی کی بہت اچھی جگہ پہ شادی کے لیے پروپوز بھجوا سکتی ہیں. ٹھیک ہے, پروپوزل بھجوا سکتی ہیں. اور یہ میں ان کو کامن سینس کی بات ہے, ان کو خود بھی سوچنا چاہیے, بیچاری بچی یتیم ہے بالکل وہ, اور اس کے لیے اگر یہ اپروچ کریں تو جس طریقے سے سبسکرائبر اس کو ملتے ہیں کہ آپ کی پھپھو ہیں, آپ ولیمے میں آ جائیں, آپ کی پھپھو ہیں بھائی ہمیں ابھی پتہ چلا ہے, تو اگر اس کی اچھی جگہ کہیں شادی ہو جائے اس لنک سے کہ بھائی ان کی پھپھو کا چینل اچھا ہے یا پھر ان کی ورتھ کسی سبسکرائبر کے درمیان زیادہ ہے, جیسے کہ یہ بتاتی ہیں کہ جگہ جگہ مجھے سبسکرائبر مل جاتے ہیں, تو ڈیفینیٹلی پھر تو یہ پھپھو ہونے کا حق ادا کر دیں گی, کر سکتی ہیں. اگر ابھی تک ہم نے دیکھا ہے کہ یہ صرف یوز کرتی آئی ہیں اپنے ان رشتے داروں کو, اور یہ جٹھانی وغیرہ کا جو چکر چلا ہے ہم نے تو کبھی نہیں دیکھا کہ پہلے یہ آئی ہوں یا پہلے یہ ملی ہوں یا پہلے اپنی ویڈیو میں انہوں نے اس کانٹینٹ کو ایڈ کیا ہو. اب کانٹینٹ کی ضرورت ہے, اب تحسین کی شادی ہوگی, آگے ان کو ولاگز بنانے پڑیں گے اور آگے ظاہر سی بات ہے بہت کچھ ان کو کور کرنا ہے باتیں. یہ باتیں جب بچے بڑے ہوتے ہیں نا تو یہ باتیں مشکل بن جاتی ہیں کہ اگر آپ اپنے لاس سے نہیں ملتے, جٹھانی, جیٹھ, ساس, سسر اور دیورانی, نند, نندوئی, تو یہ تمام چیزیں جو ہے نا بڑے ہو کے آپ کے بچے نہیں تو جو آنے والے داماد ہوتے ہیں یا بہویں ہوتی ہیں وہ سوال کرتے ہیں اور اس سوالوں کے جواب کی تیاری کر رہی ہیں کوکنگ وتھ شبانہ. ویڈیو اچھی لگی ہو تو بیل آئیکن پہ ہٹ کر دیجیے گا. I will sign in next vlog. Till then, اللہ حافظ, bye bye.